बैन है सादात का हाय मामस्करी चला हाय मामस्करी मुलाहिजा करें हजरत हस्बे हाल इमाम के नौहा पेश कर रहा हूं बैन सादात का हाय मामस्करी वारिस दीने रसूल गुलशन जहरा के फूल लहजा करें हजरत गुलशन जहरा के फूल वारिस दीने रसूल गुलशन जहरा के फूल नायब मुश्किल कुशा हाय मामस्करी इंशाल्लाह मुसाब होंगे तसव्वुर शर्त है शक्ति जिंदान से कैसी रिहाई हुई शक्ति जिंदान से कैसी रिहाई हुई कैद में आई कजा हाय मामस्करी दोष में खामोश है आह हमारा इमाम लहजा करें हजरत जहां जाए आह हमारा इमाम दोष पे खामोश है आह हमारा इमाम जिंदा चला हाय मामस्करी मुलाहिजा करें हजरात जहां जा रहे मानिए कुरान अब कौन बताए हमें तसव्वुर शर्त है हजरात मानिए कुरान अब कौन बताए हमें कुरान अब कौन बताए हमें नातिक कुरान चला हाय मामस्करी वो मौला मेरे दीन के शैदा मेरे मेरे दीन के शैदा मेरे आका वो मौला मेरे दीन के शैदा मेरे बे आसरा हाय मामस्करी सादात का
کشتی امت کو کون پار لگائے گا اب؟ ملاحظہ کریں حضرات جہاں جہاں انشاءاللہ مصاب ہوں گے. کشتی امت کو کون پار لگائے گا اب؟ چلانا خدا ہائے امام عسکری، دین کے حامی امام میرے غریب الوطن، دین کے حامی امام میرے غریب الوطن، پشت قید جفا ہائے امام عسکری، یہ بند خاص طور سے ملاحظہ کریں جہاں جہاں انشاءاللہ مصاب ہوں گے. آپ کے نور نظر ہو گئے مولا یتیم، آپ کے نور نظر ہو گئے مولا یتیم، جہاں سے چلا ہائے امام عسکری، گیارہویں رہبر میرے جان نقی السلام، گیارہویں رہبر میرے جان نقی السلام، کیسے کہیں الوداع ہائے امام عسکری، مکتے کا بن ملاحظہ کریں حضرات. قید میں معصوم نے عمر گزاری رضا، تصور شرط ہے حضرات، عمر گزاری رضا، قید میں معصوم نے عمر گزاری رضا، عمر گزاری رضا، چین لہد میں ملا ہاں